टेटडेन! अस्सलाम वालेकुम। हॉरर स्टोरी के साथ मैं हूँ आपकी क्या आपकी बहुत ही प्यारी बहन। इस वक्त मैं हाज़िर हूँ एक बहुत ही रियल हॉरर वाक़ये के साथ दोस्तों। मेरी नानी की स्टोरी है, ठीक है? तो आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, जल्दी जल्दी बताऊँगी। अच्छा, मेरी नानी की, और मेरी नानी तो क्या, उनकी बेटियों की भी, यानी मेरी अम्मी, मेरी दूसरे खालाएँ, सबकी ये आदत है कि बरामदे में सोते हैं, कमरे में कभी नहीं सोते। अच्छा, सख्त सर्दी में तो फिर कमरे के अंदर भाग जाते हैं, लेकिन 6-7 महीने तो ये लोग बरामदे में सोते हैं। पता नहीं इनकी आदत है। ये कहते हैं कि कमरे में जो है दम घुटता है हमारा। तो यही वजह है कि हम अपनी अम्मी को भी बहुत कहते हैं कि यार कमरे में जाओ, कमरे में जाओ, डर जाओगी, सब लोग अंदर हैं, इतने बड़े घर में अकेले सहन, और फिर बरामदा, और उसमें आप अकेली पड़ी है। लेकिन अम्मी एक बात नहीं मानती। और इसी तरह मेरी नानी थी। तो मेरी नानी के साथ एक दिन क्या हुआ कि वो अब सो रही है, और बहुत ही, मतलब वो खातून है ना, मजबूत, डरने वरने से डरती नहीं है। कई बार उसके साथ वाक़यात पेश आए हैं, और फिर उन्हीं वाक़यात की वजह से फिर वो काफ़ी डर गई। तब डर गई जब सबने डरने पर उसको मजबूर किया। तो ये हुआ मेरी नानी के साथ के दोस्तों, दिल थाम लीजिए, बहुत ही हॉरर है। मुझे रात को याद आ जाता है, फिर मैं इतनी डरती हूँ। इस तरह हुआ था कि ये अब सो रही है, तो ज़ाहिर सी बात है, जब आपके बेड या चारपाई के आसपास कोई घूम फिर रहा है, तो अब हम कोई बच्चे तोड़े हैं कि पता ना चले। तो इसी तरह ये कहती है कि मेरी आँख खुली और मुझे लग रहा था कि जैसे कोई बरामदे में चहलकदमी कर रहा है। तो मैंने देखा कि ये कोई ब्लैक शैडो है, लेकिन मैं अब इसको समझने की कोशिश करूँ कि शायद मेरा कोई बेटा या बेटी या बहू होगी, जो किसी चीज़ के लिए वो बरामदे में चक्कर लगा रहे, किचन की तरफ, या इस तरह किसी के पेट में दर्द होगा। लेकिन मैं समझने की अब कोशिश में मेरा दिमाग लगा है, मैं बार बार और फिर आंखें बंद करके सो जाती हूँ। फिर मुझे जगाया जाता है, जैसे कोई मुझे जगाने पर मजबूर कर रहा है, और फिर मेरी आंखें खुल जाती है। तो अब एक साइड पे एक ब्लैक ब्लैक चीज़ पड़ी है, ठीक है? ये चूल्हा भी नहीं लग रहा, मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ, वही। तो इस तरह हुआ ना कि वो कहती है कि भाई वो कोई ब्लैक चीज़ खड़ी है, तो मैं उसको देख रही हूँ कि ये इन लड़कियों ने यहाँ पे क्या बिछाया है। अब जो मेरी जो नानी है ना, वो कह रही है कि मैं इधर उधर देख रही हूँ, और इस ब्लैक चीज़ को देख रही हूँ कि ये कोई पर्दा है, कोई कपड़ा है, ये क्या चीज़ है लड़ा। अब अचानक वो चीज़, यानी मुझे लग रहा था कि कोई चीज़ है ना, कोई कपड़ा इस तरह किसी ने डाला है तार पे। लेकिन अब ये जैसे ही कोई नीचे बैठा था, लेकिन फिर भी इतना लंबा था, उठा, और उठते ही ये जो काला कपड़ा था, ये सफ़ेद मुझे अब नज़र आ रहा है, और ये चीज़ मुझे देख के इतना लंबा हो रहा है, और फिर बरामदे का छत जो है, इससे इनका सर लग जाता है। तो अम्मी जो नानी है ना मेरी, वो क्या कहती है, अच्छा ये स्टोरी मेरी अम्मी ने हमें बताई थी, तो मैं बार बार मिस्टेक से अम्मी का नाम ले रही हूँ। तो जो नानी है ना, वो क्या करती है कि वो कहती है, अच्छा फिर भी इतनी मजबूत थी, देखो रिएक्शन तो देखो, ये तो ये चीज़ है, इतना बड़ा। और फिर कहते हैं, निकलो बाहर, लड़कों निकलो, ये क्या है। तो ये एक बात था कि मेरी नानी बीमार थी, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस एक चीज़ की बहुत खुशी है कि हमारे घर के जो अफराद हैं, जो लड़के हजरात हैं, मर्द हैं, बहुत फरमान बरदार हैं, मेरे भाई, मेरे खाला के बेटे, सब। तो जो हमारी अम्मियों की ये जो बाहर सोने की आदत है, तो उन सब की भी नींदें हराम होती हैं। उन्होंने एक कान बाहर लगाई होती है, और एक कान से बेचारे सो रहे होते हैं। तो मेरा जो बड़ा मामू था ना, वो भाग के आया कि अम्मी की आवाज़ है, क्या पता उसको कुछ हुआ है। तो मामू निकला तो कह रहा है क्या हुआ। तो अम्मी ने जब दोबारा मुड़ के देखा नानी ने, तो वो पूरी की पूरी कांप रही है। तो मामू ने कहा कि क्या हुआ। तो उसने कहा कि तुम लोगों को पता नहीं है, ये तो वो चीज़ थी, या ये वो चीज़ थी, उसका मतलब था कि जिन भूत था। तो मेरे मामू कहते हैं कि क्या क्या चीज़। तो वो कहती है कि तो मैं समझी कि लड़कियों ने कोई कपड़ा डाला है, लेकिन ये तो वो वाली चीज़ थी, वो दूसरी चीज़। तो मेरे मामू कहते हैं कि बहुत देर तक तो वो चीज़ बता रही थी। मैंने कहा क्या चीज़, कौन सी चीज़। मैंने लाइट से ऑन की सारी,
ارے کوئی اور مخلوق تھی. تو میں نے کہا کیا مخلوق تھی؟ اچھا میرے تیسرے ماموں وہ اس وقت آپ کو بتائیں وہ اس وقت جاگ رہا تھا. اس نے کہا کہ امی کی اچھا نانی کہ یہ آواز اسی نے پھر نکالی کہ ایسی آواز مجھے آئی. وہ کہتا ہے کہ جب میں شیف کر رہا تھا نا تو مجھے اس کی آواز آئی کہ اوہ تو یہ تم والی چیز ہو. میں تو سمجھی کہ لڑکیوں نے کوئی کپڑا وغیرہ ڈالا ہے، یہ چیز ہے. اب سمجھ میں آئی. تو وہ ایسے زبردست انداز میں یہ بیان کرتے ہیں. مجھے لوگ کمنٹ میں کہتے کہ آپ جو ہے نا مذاق یعنی فنیسٹ جو ہے آپ ویڈیوز ڈالا کریں، آپ بہت فنی طریقے سے ہارر بتاتے ہیں جو کہ ہارر نہیں لگتا. تو اوبیسلی اب اس میں یہ کتنا بڑا اس میں فنی سین ہے کہ یار ایک چیز تمہارے سامنے ہے اور ایک ڈرنے والی بات ہے اور آپ بالکل نہیں ڈر رہے بلکہ اسی چیز سے مخاطب ہو کہ اچھا تو یہ چیز ہے. میں سمجھی کوئی کپڑا ہے، یعنی جیسے کپڑا بہت ہارر تھا اس کے لیے، وہ چیز اس کے لیے ہارر نہیں تھا جو سامنے کھڑا تھا. تو ہم سب بہت حیران تھے نانی کو دیکھ کر. اور نانی خود بھی اچھا آپ لوگ کو ایک بات بتاؤں، اس کے بعد تو وہ نہیں تھا. میرے ماموں نکلے، میرے دوسرے ماموں، ایک ماموں نے دوسرے سے کہا کہ میں نے اس کی آواز سنی، یہ اس طرح بول رہی تھی کہ اچھا تو یہ چیز ہے. میں تو سمجھی لڑکیوں نے کپڑا ڈالا، یہ تم والے چیز ہو لڑکوں نکلو ایسا. تو مجھے کافی ڈر لگا کہ چور ہے یا کیا چیز ہے جو یہ ایسی مخاطب ہے. لیکن ٹاول وغیرہ سے منہ ہاتھ کو صاف کرنے کے لیے مجھے تھوڑا ٹائم لگا اور آپ پہلے نکلے. تو خیر یہ بات ختم ہوگی. صبح سب نے نانی کو بہت زیادہ ڈانٹا، لیکن میرا جو چھوٹا ماموں ہے آج بھی مذاق سے اس طرح کہتا ہے اوہ تو یہ تم چیز ہو. میں سمجھی کہ یہ کیا چیز ہے، یہ کوئی کپڑا ہے لڑکیوں نے ڈالا. اچھا تو یہ تم ہو. تو ہم لوگ کافی ہنستے ہیں. اور اچھا نانی اس کے بعد کافی ڈر گئی. اس وقت نہیں ڈری تھی لیکن سب نے اس کو ڈرایا. میرے چھوٹے ماموں نے کہا کہ خدا کی بندی یہ چیزیں نقصان بھی پہنچاتے ہیں، تم اتنی اب اس کے سامنے نہ ڈر بنی ہو کو اسی کو مخاطب کر رہی ہو کہ یہ تم ہو. اور وہ تمہارے سامنے بڑا ہوتا، پتہ نہیں اور کتنا بڑا ہوتا. شکر ہے کہ بڑے ماموں نکلے. تو یہ ایک ہارر واقعہ تھا دوستو، یہ ایک ریئل واقعہ تھا، اس میں کوئی جھوٹ یا مووی وغیرہ نہیں ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں جو ریئل واقعہ آپ لوگ کو بتاتی ہوں وہ ریئل ہی ہوتی ہے. آپ لوگ خود سمجھ جاتے ہو کیونکہ ریئلٹی اور جھوٹ میں فرق کر سکتا ہے بندہ. اچھا دوستو اب ایک اور بات کی طرف آتے ہیں. مجھے بہت کمنٹ آتے ہیں کہ آپ کا چینل دو کیٹیگری کا ہے، ایک شوبز جس پہ میں آریان خان کی ویڈیوز ڈالتی ہوں، ایک ہارر. تو یہ ایسے چینل مونیٹائز نہیں ہوگی، مجھے بھی اندازہ ہو رہا ہے لیکن یہ میری شاید پہلے کی نادانی تھی، غلطی تھی جو مجھے سمجھ نہیں تھا. یار اب میں آریان والی ساری ویڈیوز ڈیلیٹ کرنا چاہتی ہوں لیکن آپ لوگ کو پتہ ہے اگر میں یہ ویڈیو ایک ساتھ میں ڈیلیٹ کروں گی تو میرا کتنا واچ ٹائم خراب ہوگا. وہ تو ویسے بھی خراب ہوا ہے، 1 سال پورا ہوا ہے، میرا بہت سارا واچ ٹائم پیچھے سے گھٹا تھا. جبکہ پہلے صرف سال جب پورا ہو رہا تھا میرا تو صرف 100 باقی بچا تھا اور میں بہت خوش تھی کہ یہ جلدی پورا ہو جائے گا اور پھر میں مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کروں گی. لیکن اسی وقت میرا جو ہے ان 2-3 دنوں میں جو کہ صرف 100 واچ ٹائم باقی تھا، 3900 پورا ہوا تھا. تو کیا ہوا کہ وہ پیچھے سے گھٹنا شروع ہوا، میرا 1 سال پورا ہوا. اب میں کیا کروں یار؟ مجھے کوئی تو کمنٹ میں بتائے اگر کوئی سمجھدار بندہ ہے کہ کیسے ڈیلیٹ کروں ایک ویڈیو کو یا اس کو رہنے دوں. اور آئندہ سے خیال رکھوں صرف ہارر ہی ڈالتی رہوں. یہ جو پیچھے ہارر ہے اس کا میں کیا کروں؟